نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا، کمال آیا، کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت، وہاں کوئی رتبے میں ادنا نالی، ہو کرم سرکار اب تو گئے غم بے شمار، پر اس نسیاں کو کوئی نہیں خط میں رسول، رب کی رحمت ہے یہ میلاد کراتے رہنا، نبی آئے ہیں تو خوشیاں بھی مناتے رہنا، اے جہاں والو سنو یہ خوشیاں عام کرو، اپنے گھر کو بھی چراغوں سے سجاتے رہنا، سارے عیدوں کے لیے عید یہ کہلائی ہے، نبی کی عید آئی ہے، ہر سو خوشی لائی ہے، چاروں طرف چھائی ہے نبی کی عید، جشن نبی جشن نبی جشن نبی میں تو کر سکتا نہیں جنت کی باتیں شوق سے، میں تو کر سکتا نہیں جنت کی باتیں شوق سے، وہ کرے جس نے دیا رے، وہ کرے جس نے دیا رے مصطفیٰ، دیکھا نہیں دیکھنے کو یا محمد، دیکھنے کو یا محمد، یوں تو کیا دیکھا نہیں کوئی آپ سا، دیکھا نہیں کوئی آپ سا، دیکھا نہیں، نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا، کمال آیا، جو حق میں امت کے تیرے لب پر سوال آیا، کمال آیا، نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا، کمال آیا، ختم رسل اے نور مجسم تیرے سوائے، نور مجسم تیرے سوا، محبوب خدا کا کوئی نہیں ہے، ختم رسل مکی مدنی کونین میں تم سا کوئی نہیں ہے، ختم رسل اوصاف تو سب نے پائے ہیں، اوصاف تو سب نے پائے ہیں، پر اس نسیاں کو کوئی نہیں ہے خط
आशिके मेराज वाले, आसियों के लाज वाले, या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलवातुल्लाह अलैका, सलवातुल्लाह अलैका। जान कर काफी सहारा ले लिया है दर तुम्हारा, खल्क के वारिस खुदारा, लो सलाम तो हमारा। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलवातुल्लाह अलैका, सलवातुल्लाह अलैका। ए शहंशाहे मदीना, नूर से मामूर सीना, मुश्क से बेहतर पसीना, देख ले हम सब मदीना। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलवातुल्लाह अलैका, सलवात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं गुलरख्शंदा प्रिंसिपल गवर्नमेंट गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल नंबर 1 इस वक्त आपसे मुखातिब हूँ। आज हमने 12 रबीउल अव्वल के हवाले से एक तकरीब का इनकाद किया, जिसके अंदर सीरत तैयबा के ऊपर सैर हासिल गुफ्तगू बच्चियों ने भी की और ख़ुद मेहमानों ने भी की, और नातिया कलाम का यहाँ पर एक छोटा सा प्रोग्राम भी रखा गया था जो बच्चियों के माबैन था। और इस प्रोग्राम के तहत हम ये चीज़ उजागर करना चाहते थे कि किस तरह हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ने इस दुनिया के अंदर से तारीकी को हटाया और जहालत को ख़त्म करने के बाद एक ऐसी मुनव्वर दुनिया हम मुसलमानों को बख्शी कि जिसके अंदर हम अपनी ज़िंदगी का जो रास्ता है उसका तयन करें और उस तयन करदा रास्ते के ऊपर चलते हुए हम कलाम इलाही को समझते हुए अल्लाह की वहदानियत और उसकी तौहीद को समझ सकें। ये एक ऐसा दिन है, ये एक ऐसा लम्हा है कि जिसका हम जितना भी शुक्र अदा करें कम है, क्योंकि अल्लाह की बारगाह और अल्लाह की वहदानियत को समझने के लिए वाहिद जरिया और वाहिद हस्ती हमारे पास हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की थी। और इसी से अगर हम मुंसलिक करें 6 सितंबर को भी, कि जहाँ पर हम देखते हैं कि अपने वतन की खातिर किस तरह से जान फिदा करनी पड़ती है, अपने अकीदे के मुताबिक इस्लाम को बचाने के लिए कि किस तरह से हमारी अफवाज हो गई या हमारी अवाम हो गई, वो किस तरह से हमेशा तैयार रहती है। तो ये एक ऐसा दर्स है कि जिसके ज़रिए हम आने वाली नस्लों को बता सकते हैं, बल्कि पूरी दुनिया के अंदर हम पैगाम दे सकते हैं जो अमन व आशती का पैगाम हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से हमें मिलती है। शुक्रिया।